अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नूरानी क़ायदा की आज नई क्लास के साथ आप सबके खिदमत में हम हाजिर हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे इदगाम मीम। हमारा यही सबक चल रहा है कि तनवीन या नून साकिन के बाद या वाव मीम नून इन चार हरफों में से कोई हर्फ अगर तनवीन और नून साकिन के बाद दूसरे लफ्ज़ में आ रहा है, दूसरे कलमे में आ रहा है, तो वहाँ पे क्या होगा? गुन्ना होगा। तो जिसमें से हम या पढ़ चुके हैं और वाव पढ़ चुके हैं, आज हम पढ़ेंगे इदगाम मीम। ठीक है, कि जब तनवीन और नून साकिन के बाद मीम आएगा तो वहाँ पे हम कैसे गुन्ना करके पढ़ेंगे। तो इसमें सारे जो है मीम के दिए हुए हैं, तो आज हम लोग पढ़ेंगे भी और इसको समझेंगे भी। ठीक है, तो ये बहुत मुश्किल भी नहीं है और बस थोड़ा सा समझने की बात है। तो अगर आप मेरी वीडियो पहली मर्तबा देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर मुसलमान बहनें और बच्चे कुरान मजीद अच्छे से पढ़ना सीख जाएं और आप भी कुरान मजीद तजवीद के साथ पढ़ना सीखें, क्योंकि हर मुसलमान पर तजवीद के साथ कुरान मजीद पढ़ना वाजिब है। तो बस मेरी छोटी सी कोशिश है कि कुरान का इल्म तमाम मुसलमान को हो जाए और अच्छे से हो जाए, ताकि हम लोग कुरान मजीद को खूबसूरत पढ़ सकें, अच्छा पढ़ सकें। ठीक है, तो बस मेरी छोटी सी कोशिश है। तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं अपना सबक और समझते भी हैं। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रा ज़बर रा, सीन वा पेश सू, रसू। रा मोटा होगा क्योंकि रा के ऊपर ज़बर लगा हुआ है, तो यहाँ पे क्या होगा? रा मोटा पढ़ेंगे, रा यानी मुंह भर के पढ़ेंगे रा। ठीक है, रसू। लाम मीम दो पेश लुम, रसूलुम। मीम ज़ेर मी, रसूलुम्मी। नून लाम ज़बर नल, रसूलुम मिनल। लाम खा ज़बर ला, रसूलुम मिनल्लाह। हाजिर ही, रसूलुम मिनल्लाहि। अब देखिए हम यहाँ पे अल्लाह के लाम को मोटा कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अल्लाह के लाम के पहले वाले हर्फ पर क्या है? ज़बर है। तो जब अल्लाह के पहले वाले अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर अगर ज़बर हो, पेश हो, तो वहाँ पे क्या होता है? अल्लाह का लाम पूर्व पढ़ा जाता है, यानी मोटा करके पढ़ा जाता है। लेकिन अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर अगर ज़ेर हो तो वहाँ पे लाम बारीक पढ़ा जाता है। तो यहाँ पे देखिए अल्लाह के लाम से पहले क्या आ रहा है? नून आ रहा है और नून पे क्या है? ज़बर है। तो यहाँ पे क्या होगा? अल्लाह के लाम को मोटा करके पढ़ेंगे। ठीक है, और इसको खींचेंगे भी क्योंकि ऊपर क्या लगा हुआ है? खड़ा लगा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर तनवीन के बाद क्या आया? मीम आया। तो हम क्या करेंगे? गुन्ना करके पढ़ेंगे, यानी नाक में आवाज़ को रोक कर पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? देखिए, रसूलुम, इस तरीके से आवाज़ को नाक में रोक कर पढ़ेंगे। रसूलुम मिनल्लाहि। ठीक, रसूलुम मिनल्लाहि। तनवीन या नून साकिन के बाद या वाव मीम नून इन चारों हरफों में से अगर कोई हर्फ दूसरे लफ्ज़ में आ रहा है तो वहाँ पे क्या होगा? गुन्ना होगा। तो देखिए रसूलुन अलग लफ्ज़ है और मिनल्लाहि अलग लफ्ज़ है, तो तनवीन के बाद मीम आ रहा है तो यहाँ पे क्या होगा? गुन्ना होगा। बस ये आसान सा सबक है, ज़्यादा मुश्किल नहीं, बस सिर्फ थोड़ा सा समझना है आपको। सिर्फ समझिए और घबराइए नहीं। और अगर देखिए जैसे ऐसे कोई पढ़ लिया रसूलुम मिनल्लाहि, यानी गुन्ने के साथ नहीं पढ़ा, तो ऐसा नहीं कि इससे कुरान के माना पर फ़र्क पड़ता है। कुरान के माना पर फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन कुरान की खूबसूरती पर फ़र्क पड़ता है। अगर आप एकदम अच्छे से कुरान पढ़ रहे हैं तो एकदम इख्फा इजहार गुन्ना के साथ अगर कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो ये खूबसूरत कुरान पढ़ना होता है। और हर मुसलमान को चाहिए कि कुरान मजीद को खूबसूरत अंदाज से पढ़े, खूबसूरत पढ़े, बेहतर पढ़े, एकदम आला दर्जे का कुरान मजीद पढ़े। ठीक है, लेकिन अगर आपसे कोशिश के बावजूद भी नहीं हो पा रहा है, यानी आप गुन्ना नहीं कर पा रहे हैं, तो घबराइए नहीं कि मेरा कुरान के माना पर फ़र्क पड़ जाएगा। तो अगर आप ऐसे पढ़ दिए रसूलुम मिनल्लाहि, ऐसे पढ़ दिया, गुन्ना आपने यहाँ नहीं किया, सिर्फ लाम को मीम से मिलाकर पढ़ दिया, तो इससे कुरान के माना पर फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, परेशान नहीं होइए, लेकिन कोशिश यही करिए कि हमें हर चीज़ आनी चाहिए। और अगर नहीं आ रही है तो समझना तो है आपको कि हाँ यहाँ पे ये चीज़ होगा, ताकि आपके घर में जो बच्चे पढ़ रहे हों उनको ये चीज़ आप बता सकें। और अगर आपके बच्चे कहीं बाहर पढ़ रहे हैं तो आप उनसे पूछ सकें कि मेरे बच्चे इन सब चीज़ों को पढ़ भी रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं। अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो आप हाफिज़ साहब से बोलिए
کہ آپ کے بچوں کو صحیح طریقے سے پورے قواعد کے ساتھ پورے اصول کے ساتھ قرآن مجید پڑھائیں، ٹھیک ہے۔ چلیے آگے دیکھیے، صاد زیر سی، غالب زبر غا، صیغا، تا میم دو زبر طم، صراطم۔ اب دیکھیے یہ طا ہے، ٹھیک ہے، تا نہیں پڑھیں گے، طا موٹا کر کے طا، ٹھیک ہے، صراطم، میم سین پیش مس، صراطم مس، تا زبر تا، صراطم مستا، قاف یا زیر قی، صراطم مستقی، میم دو زبر من، صراطم مستقیمن۔ اب دیکھیے زیر کے ساتھ یا لگ کر آیا ہے تو ہم اسے کیا کریں گے، کھینچ کر پڑھیں گے، مستقی، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ اب تنوین کے بعد میم آ رہا ہے تو یہاں پہ کیا ہوگا، غنہ ہوگا، ٹھیک ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے، یعنی ناک میں آواز کو روک کر، اس طریقے سے دیکھیے، صراطم مستقیمن، کیسے پڑھیں گے، صراطم مستقیمن، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، عین میم زبر عم، میم نون زبر من، عمن، ٹھیک ہے۔ کیا کریں گے، یہاں پہ غنہ کریں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد میم آ رہا ہے تو یہاں پہ کیا کریں گے، غنہ کر کے پڑھیں گے، عمن، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، اب ایسے نارمل کوئی امن پڑھ لیا تو اس سے قرآن کے معنی پر فرق نہیں پڑتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن قرآن کی خوبصورتی پر فرق پڑتا ہے، خوبصورت قرآن پڑھنا نہیں ہوگا۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب قرآن مجید خوبصورت پڑھیں، اچھا پڑھیں، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، خا یا زبر خی، را میم دو پیش رم، خیرم، میم نون زر من، خیرم من۔ اب دیکھیے زبر کے بعد یا ساکن سے پہلے اگر زبر آ رہا ہو یا واو ساکن سے پہلے زبر آ رہا ہو تو کیا کریں گے، کھینچ کر نہیں پڑھیں گے بلکہ نرم آواز کے ساتھ پڑھیں گے۔ تو یہاں پہ یا ساکن سے پہلے کیا ہے، زبر ہے، تو یہاں پہ خی ایسا نہیں پڑھیں گے، اگر ایسے پڑھ دیں گے تو غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس سے قرآن کے معنی پر فرق پڑتا ہے، خی ایسے کر کے نہیں پڑھنا ہے، ہمیں اس کو نرم آواز کے ساتھ جلدی ادا کرنا ہے، خیرم من، اس طریقے سے۔ آگے دیکھیں، یہاں پہ غنہ ہو رہا ہے کیونکہ تنوین کے بعد کیا آیا ہے، میم آ رہا ہے، تو یہاں پہ کیا ہوگا، غنہ ہوگا، خیرم من، اس طریقے سے۔ آگے دیکھیے، میم میم زیر میم، میم زیر میم سا زیر مث، میم مث، لام زیر لی، میم مثلی، ہا کھڑی زیر ہی، میم مثلی ہی۔ سا میں ہماری زبان کی نوک سامنے والے دانتوں کے کنارے سے لگتی ہے اور اس کو نرمی سے پڑھنا ہے، سیٹی کی آواز بالکل نہیں نکالنا ہے، ٹھیک ہے، سا، سا، اس طریقے سے سیٹی کی آواز صحیح نکالنی ہے، ٹھیک ہے، سا، مم مثلی ہی، اس طریقے سے، مم مثلی ہی۔ اب اس کو ہم کھینچیں گے ہا کو، کیونکہ ہا کے نیچے کیا لگا ہوا، کھڑا زیر لگا ہوا ہے تو کھڑا زیر کھینچا جاتا ہے، کھڑا زیر کھڑا زبر الٹا پیش کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھتے ہیں، اور یہاں پہ غنہ ہو رہا ہے کیونکہ نون ساکن کے بعد میم آ رہا ہے، مم مثلہ، مم مثلہ، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ تو چلیے ایک بار ہم پھر سے رواں کر دیتے ہیں اور اتنا ہی پڑھاتے ہیں، ایک ایک میم کا الگ پڑھائیں گے آپ کو، ہم نون کو آگے سبق میں ہم آپ کو نون کا ادغام نون پڑھائیں گے، یعنی جب تنوین اور نون ساکن کے بعد نون آئے گا تو وہاں پہ کس طریقے سے غنہ کر کے ہم پڑھیں گے، ہم اس کو سیکھیں گے۔ تو اتنا تھوڑا تھوڑا پڑھیے، اب زیادہ نہیں ہے، بس تھوڑا ہی بچا ہے نورانی قاعدہ ہمارا ختم ہونے میں، تو اس کو ہم پورا کرنے کے یہاں تک پورا کرنے کے بعد ہم آپ کو تعوذ اور تسمیہ کس طریقے سے پڑھیں، اس میں جو غلطیاں ہوتی ہیں اس کو سدھاریں، یہ آپ کو ہم سکھائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو چلیے ایک بار رواں دیکھ لیجئے، رسول من اللہ، رسول من اللہ، صراطا مستقیما، صراطا مستقیما، عمن، عمن، خیر من، خیر من، من مثلہ، من مثلہ، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ جب ہم رواں کریں گے تو اس طریقے سے کر کے پڑھیں گے۔ تو امید ہے آپ سب کو سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا، لیکن اگر کچھ سمجھ میں نہیں آیا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، انشاءاللہ ہم پھر سے کوشش کریں گے آپ کو سمجھانے کی۔ اور آپ سب سے دعا کی درخواست ہے، میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں تاکہ ہر مسلمان بندہ قرآن مجید پڑھنا سیکھ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔